बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। नाजरीन, इस वक्त खेल वहीं पे पहुंच गया जहां से ये शुरू हुआ था। ये खेल शुरू हुआ था -1 से कि इमरान खान को माइनस करना है, और तब से लेकर अब तक लड़ाई यही चल रही है कि कौम इमरान खान को माइनस होने नहीं दे रही। ना इमरान खान हार मानने के लिए तैयार है, और एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान की सारी मुखालिफ सियासी जमातें वो ये जानते हैं कि अगर ये आदमी माइनस ना हुआ तो हम बहुत हद तक माइनस हो जाएंगे। अब इस मसले की वजह से अब एक नया दबाव क्रिएट किया जा रहा है। यानी हुकूमत खुलकर कह रही है कि इमरान खान से खुद को अलहदा कर लें तो फिर हम बातचीत कर सकते हैं। यानी इमरान खान साहब के बयानिए से, इमरान खान साहब से अपने आप को अलग कर लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, तो फिर उनके साथ बातचीत हो सकती है। एक तो बातचीत के लिए मिन्नत तरला कोई नहीं कर रहा। मैंने देखा नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, हाँ वो ये जरूर कहते हैं कि मुल्क के लिए हम बातचीत करना चाहते हैं, और हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो स्पेस छीन ली गई इदारों से या पार्लियामान से, वो उनको वापस दी जाए, सियासी जमातों को जमहूरी हक उनका लौटाया जाए, उसके लिए वो अपनी कोशिश करते रहते हैं। अब इमरान खान साहब को दहशतगर्द डिक्लेयर किया जा रहा है। ये बार बार कहते हैं जी दहशतगर्द है, मुल्क दुश्मन है। मैं चंद सवाल आपके सामने रखता हूं। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमरान खान साहब ने कोई मुसल्ला विंग बनाया हुआ है? आज तक आपको ऐसी कोई खबर मिली? कोई भी नहीं। ये कहते हैं जी असला आ गया, ये आ गया जलसा के अंदर या जलसागाह के अंदर। आज तक दिखाएं ना कितनी बंदूकें इन्होंने देखी हैं। बेशुमार लोगों के साथ बंदूकें बेशुमार देखी गई है, लेकिन इमरान खान साहब के जलसागाह में तो नहीं देखी गई। कोई मुसल्ला विंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं बनाया। क्या आज तक कोई बोरी बंद लाश मिली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बोरी बंद लाशें जो है वो जमा की हो? वो जो लोग ये काम करते थे वो आजकल एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं। क्या कोई करप्शन के मेगा स्कैंडल्स इमरान खान साहब के निकले कि ये भी है, वो भी है, वो भी है? बताएं ना। उस्मान बुज़दार पे इतने घटिया इल्जामात लगाए, एक भी मुकदमा बताएं कहां है उसके ऊपर? एस्टेब्लिशमेंट कहती थी ना कि इसने ये भी किया, वो भी किया, वो भी किया, उसने डील कर दी, उसको छोड़ दिया। वो कहते थे बहुत सारे अफसरान, बुशरा बीबी लगाती थी, वो किधर गए सारे अफसरान जिन्होंने रिश्वत दी हुई थी? कहते थे जी कि आसिम मुनीर साहब के बाद एक फाइल है बुशरा बीबी के हवाले से जो उन्होंने इमरान खान को दिखाई थी, वो फाइल गुम हो गई। उसके बाद कहां गई वो फाइल? उस फाइल के ऊपर कोई एक मुकदमा भी नहीं बना। फिर क्या कोई अलहदगी पसंद तहरीक इमरान खान साहब ने चलाई है, वो मनसूबा इस तरह का दिया है? क्या कोई टारगेट किलिंग इमरान खान साहब ने या उनकी पार्टी ने की हो? कभी कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदे ने खुद को हमला कर दिया हो, या कभी किसी पुलिस वाले या दीगर फोर्सेस के बंदे में से किसी एक को भी गोली लगी और वो गोली लगने से जख्मी हुआ हो या शहीद हुआ हो, और ये बताएं जनाब इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मारा? एक भी वाकया आपको ऐसा नहीं मिलेगा। ये एक पॉलिटिकल पार्टी है, आप इसको दहशतगर्द कैसे कह सकते हैं? मुल्क दुश्मन और गद्दार कैसे कह सकते हैं? ये पाकिस्तान में ना एक पुराना ट्रेंड है, जो कहे कि आइन पर अमल करो वो गद्दार है, मुल्क का दुश्मन है, सिक्योरिटी थ्रेट है। वो जो कहे इदारे खसूसन फौज सियासत से अपने आप को दूर रखे, जो ये कहे कि मुल्क भी मेरा फौज भी मेरी, जो अपनी जिंदगी अपने मुल्क के नाम कर दे ताकि अपने बच्चों से भी अपने आप को दूर कर ले, ऐसे आदमी को ये कहते हैं दहशतगर्द भी है, गद्दार भी है, सिक्योरिटी थ्रेट भी है। जो शख्स भी करप्शन के खिलाफ आवाज उठाए वो दहशतगर्द है, वो सिक्योरिटी थ्रेट है। जो बैरूनी ताकतों को एब्सोल्युटली नॉट कहे, जो गुलामी से इनकार कर दे, जो अमीर और गरीब का फर्क इस मुल्क में खत्म करने की कोशिश करे, जो पहली बार नामूसे रिसालत और इस्लामोफोबिया के हवाले से आलमी सतह पर आवाज उठाए, जो शख्स भी ये करेगा या जो लोग ये करते आए वो सारे गद्दार डिक्लेयर हुए। जिन लोगों ने आजादी से बात करना चाही वो सारे गद्दार डिक्लेयर हुए। जिन्होंने बात की कि इदारे सियासत में मुदाखलत क्यों करते हैं, इनका क्या हक है, वो सारे गद्दार और सिक्योरिटी थ्रेट बन गए पाकिस्तान के लिए, सारे के सारे। किसी एक को नहीं छोड़ा, फातिमा जिन्ना तक को नहीं छोड़ा। तो ये पाकिस्तान की कहानी है, कोई नई बात नहीं है, ये पुरानी बात है। अब DGISPR ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें एक सबसे बड़ी गलती उन्होंने ये की कि उन्होंने इमरान खान से पूछ लिया नाम लिए बगैर कि तुम हो कौन, हमारी हैसियत क्या है। तब से लेकर अब तक लोग लगातार बता रहे हैं DGISPR को कि इमरान खान है कौन और उसकी हैसियत क्या है। लोग बता बता कर थक गए हैं, लेकिन इमरान खान साहब की शख्सियत और कैरेक्टर इतना बड़ा है कि उसका अहाता लोग नहीं कर पा रहे। कितने सारे मैदान हैं दुनिया के जहां इमरान खान साहब ने नाम रोशन किया है, चाहे वो फ्लाई काम करने के हवाले से हो, सियासत के हवाले से हो, इस्लामोफोबिया के हवाले से हो, नामूसे रिसालत के हवाले से हो, एक लोगों को मोटिवेशन देने के हवाले से हो,
یعنی عمران خان صاحب نے لیڈر کی تمام اوصاف انہوں نے بتایا کہ وہ ایک بڑا لیڈر ہے، پاکستان کے اندر کوئی آدمی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، چاہے کسی ادارے میں بیٹھا ہوا ہے یا کسی سیاسی جماعت میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو تب سے لے کر اب تک لوگ ڈی جی آئی ایس پی آر کو لگاتار اتنے دنوں سے بتا ہی رہے ہیں کہ یہ ہے عمران خان، یہ ہے عمران خان، یہ ہے عمران خان، اور سوشل میڈیا اس سے بھرا پڑا۔ میں نے ناظرین ایک سروے کروایا سوشل میڈیا پہ، یہ بڑا امپورٹنٹ سروے ہے۔ اس سروے میں نے سوال پوچھا کہ کیا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب پہ عمران خان صاحب جو تنقید کرتے ہیں، کیا وہ تنقید پاکستان کے اوپر ہے یا پاکستان کی پوری فوج کے اوپر ہے یا عاصم منیر صاحب کے اوپر ہے؟ کیونکہ جتنے بھی لوگ عمران خان صاحب کے مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں عمران خان نے فوج پہ حملہ کر دیا ہے، عمران خان نے ریاست پہ حملہ کر دیا ہے، وہ کہتے ہیں جی عمران خان نے پاکستان پہ حملہ کر دیا۔ ہم نے سروے کروا لیا۔ اس میں نے سروے جو کروایا نا ایک نئے طریقے سے کروایا، کیونکہ آج کل باٹس ہیں، آج کل جعلی طریقے سے اگر آپ سوال جواب پوچھیں تو وہ آپشن کو کر کے اور اس کے اندر سے وہ اپنی ووٹنگ کروا لیتے ہیں۔ یعنی 0.5% پاکستانیوں کو یہ لگتا ہے اس سروے کے مطابق کہ عمران خان صاحب جو تنقید کرتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر پر، یہ پاکستان کے خلاف ہے یہ بات، یا پاکستان کی فوج کے خلاف ہے یہ بات۔ بھئی یہ تو فوج کے حق میں ہے کہ فوج کا سیاست کے لیے استعمال بند کیا جائے۔ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں عاصم منیر صاحب کو، یہ تو فوج کے حق میں خلاف کیسے ہو گیا؟ تو پاکستانی بھی یہی سوچتے ہیں۔ 99.5% پاکستانیوں نے کہا کہ نہیں، یہ صرف آرمی چیف پہ تنقید عمران خان کر رہے ہیں، ان کی غلط پالیسیوں پہ تنقید کر رہے ہیں، اس تنقید کا کوئی پاکستان کے اوپر اثر نہیں ہے، یہ ریاست کے خلاف نہیں ہے، یہ کوئی فوج کے خلاف سازش نہیں ہے۔ آپ کے خیال میں ڈی جی آئی ایس پی آر کس کے ترجمان ہے؟ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے، کیونکہ ادارے کے اندر بھی جو ہمیں اطلاع ملی ہے وہ یہ ہے کہ بڑا سخت ری ایکشن ہے، اور بہت سارے لوگ سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کیا ادارے کے اوپر اتنا بڑا خودکش حملہ کر دیا۔ پورے ادارے کی جو ایک امیج ہے جس کو بڑی مشکل سے ادارہ سنبھالتا ہے، اول تو وہ امیج اب انہوں نے جو حرکتیں کی ہیں اس کی وجہ سے پورے ادارے کی خراب ہوئی ہے۔ یہ والی پریس کانفرنس نے تو ایک سونے پہ سہاگا والا کام کر دیا، یعنی سارا ہی کام خراب کر دیا پکڑ کے۔ تو سوال پوچھا صابر شاکر بھائی نے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کس کی ترجمانی کرتے ہیں؟ آپشن دیے تھے فوج کی، دوسرا آپشن دیا تھا عاصم منیر کی، تیسرا آپشن دیا تھا آل شریف کی۔ تو جناب صرف 6% پاکستانیوں کو لگتا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر فوج کی ترجمانی کرتے ہیں۔ اب یہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کو سوچنا چاہیے کہ 94% پاکستانیوں کو لگتا ہے کہ وہ ترجمانی کر رہے ہیں عاصم منیر صاحب کی اور شریف خاندان کی، 65% کہتے ہیں عاصم منیر صاحب کی، اور 29% کہتے ہیں آل شریف کی۔ تو فوج کی ترجمانی کر رہے ہو، حالانکہ ان کی ڈیوٹی فوج کی ترجمانی کرنا ہے، ترجمان پاک فوج کا ان کا عہدہ ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کا، اور یہاں پہ صرف 6% پاکستانی یہ سمجھتے ہیں